सलामती के शहजादे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में हमारा सलाम आपको कबूल हो। मुझे मालूम है कि खुदा आपको बरकत दे रहा है और हमें भी। हाँ, जब हम आपके साथ खुदा के कलाम की तिलावत करते हैं तो हमें भी खुदावंद गैर फानी बरकतें इनायत कर रहा है। हम ख्वाह हैं कि आप हमें बताएं कि खुदा हम आपको किस तरह बरकत दे रहा है, और अगर कोई आपकी दरख्वास्त है तो जरूर आप हमारे प्रेयर सेंटर पर भेजें। जैसा आपको मालूम है कि इन दिनों में सिलसिलेवार हम उन तमसीलों का जिक्र कर रहे हैं जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने लबे मुबारक से जब वो इस फर्श पे थे कही। हाँ, उन्होंने शागिर्दों से कहा कि आसमान की बादशाहत के गहरी बातों को लोग मामूली तौर से समझ नहीं सकते, इसलिए मैं गैर मामूली बातों को मामूली बनाकर इन कहानियों में पेश करता हूँ ताकि वो समझ सकें। जी हाँ, हम उन्हीं तमसीलों का खुलासा कर रहे हैं जो खुदावंद यीशु मसीह के लबे मुबारक से निकली जब वो इस फर्श पर थे। इन दिनों में हम बीज बोने वाले की तमसील को आपके दरमियान पेश कर रहे हैं। हमने गुज़िश्ता अय्याम में मत्ती रसूल की इंजील से अपनी बुनियादी आयत ली थी। आज हमारी बुनियादी आयत मरकुस की इंजील और उसके 4 बाब की 3री आयत होगी। जी सुनो, देखो एक बोने वाला बीज बोने निकला। मैंने आपको पहले बताया था कि जहां वर्ड देखो लिखा है इसके मतलब गौर करो। आज खुदा हमसे और आपसे ये बात कर रहा है कि हम जब इस तमसील को सुन रहे हैं गौर करें। देखो, हाँ, और बोते वक्त ऐसा हुआ कि कुछ राह के किनारे गिरा और परंदों ने उसे आकर चुग लिया। आज उसी तमसील का वही हिस्सा आपके दरमियान पेश कर रहे हैं। यानी जैसा मैंने आपको बताया था कि एक बीज बोने वाला तहिया करके निकलता है, इरादा करके निकलता है कि मैं बीज बोऊंगा। कई दफा ऐसा होता है, हम सोचते तो हैं, ख्याल तो करते हैं, पर निकल नहीं पाते। और जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि बीज बोने वाला निकलता है और लिखा है ईशाया नबी किताब में, तुम खुशी के साथ निकलोगे और शादमानी के साथ रवाना किए जाओगे। ये बीज बोने लगता है। 4 तरह की जमीन में इसका बीज गिरा। पहली जमीन राह के किनारे की जमीन, दूसरी जमीन पथरीली जमीन, तीसरी जमीन झाड़ियों की जमीन और चौथी जमीन अच्छी जमीन। इन दिनों में हम राह के किनारे की जमीन का जिक्र कर रहे हैं और गुज़िश्ता हफ्तों में हमने जिक्र किया था कि राह के किनारे की जमीन के बीज बर्बाद क्यों हो जाते हैं, 100 गुना, 60 गुना और 30 गुना फल क्यों नहीं लाते। और आज उसी हिस्से को हम फिर ले रहे हैं और उसके दूसरे हिस्से पर गौर करेंगे। परंदों ने आकर चुग लिया। जी हाँ, जब हम खुदा के कलाम को सुनते हैं और समझ नहीं पाते या समझते नहीं हैं या बीज बोने वाला समझाता नहीं है, तब हम उस बीज को ऐसी जमीन पर पड़ने देते हैं जहां बीज बर्बाद हो जाता है, 100 गुना, 60 गुना और 30 गुना फल नहीं लाता। सबसे पहली आयत जो मैं आपके दरमियान पेश करूंगा, पैदाइश की किताब उसके 15 बाब की 11वीं आयत होगी। पैदाइश की किताब उसके 15 बाब की 11वीं आयत। तब शिकारी परिंदे उन टुकड़ों पर झपटने लगे। ये उस कुर्बानी का जिक्र है जो पुराने एहतनामे में अब्राहम ने कुर्बानी गुजरान करके मज़बे पर रखी। कुर्बानी गुजराने के बाद शिकारी परिंदे आकर उन टुकड़ों पर झपटे। जी हाँ, जब हम अपनी जिंदगी को कुर्बान करते हैं, जब हम खुदा के कलाम को कबूल करते हैं, तो शिकारी परिंदे आकर उन कुर्बानियों के हिस्से को, उस कुर्बानी के हिस्से को या उस कलाम के हिस्से को जो हम पर काम करना चाहता है, शिकारी परिंदे आकर उसको झपट कर ले जाते हैं। देखिए, ख्याल कीजिए, मालूम कीजिए, आपकी जिंदगी में जब आपने तहिया और मुआहिदा किया, जब आपने अपने आप को खुदा के हुजूर मज़बे पर कुर्बान किया, जब आपने खुदा का कलाम सुना और उसको अपने दिल में रखना चाहते थे, कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि कोई परिंदा आकर के उसको चुग ले गया। हम आज उन परिंदों का जिक्र करेंगे जो हमारी जिंदगी में खुदा के कलाम को चुग ले जाते हैं। परिंदे हमारे अंदरूनी ख्यालात हैं। किसी शख्स को आकर के हमारी मुखालफत करने की जरूरत नहीं, इब्लीस को भी आकर के हमारी मुखालफत करने की जरूरत नहीं। कई दफा हमारे अपने ख्यालात अंदर से हमें परेशान करके जो कुछ बोया गया है उसको चुरा ले जाते हैं या चुग ले जाते हैं, और हमारे दाने जो हमारी जमीन पर पड़े 100 गुना, 60 गुना और 30 गुना फल नहीं ला पाते। मैं एक आयत पढ़वाऊंगा जो रोमियो की किताब उसके पहले बाब की 21वीं और 22वीं आयत है। एक आदमी का जिक्र जो लगता है कि कलाम इसने सुना है, कुछ जानता भी है कलाम के बारे में, खुदा के बारे में भी कुछ जानता है, ऐसा लिखा है। सुनिएगा,
اس لیے کہ اگرچہ इसलिए कि अगरचे انہوں نے خدا کو جان تو لیا کہ انہوں نے خدا کو جان تو لیا مگر اس کی خدائی کے لائق مگر اس کی خدائی کے لائق اس کی بڑائی اور شکر گزاری نہ کی۔ کیا ضروری ہے کہ ہم خدا کے لیے یہ کر رہے ہیں؟ کیا ضروری ہے کہ ہم 2 گھنٹہ خدا کے حضور دعا کریں؟ کیا اتوار کو چرچ جانا بول کو ضروری ہے؟ کیا ضروری ہے کہ ہم اچھے کام کریں؟ کیا ضروری ہے یہ؟ کئی دفعہ ہم نے خدا کو جان تو لیا، لیکن جو خدا کے لیے ہمیں کرنا چاہیے ہمارے اپنے خیالات ایک ایک کر کے اچھے دانے کو چننے لگتے ہیں۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے، یہ ہمارے لیے کوئی ضروری نہیں ہے، اور ایک ایک کر کے یہ پرندے آ کر ہمارے اچھے دانے کو چگ لے جاتے ہیں۔ چاہیے تو یہ کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ دانے 100 گنا 60 گنا 30 گنا پھل لائیں تو اس کو دل کے گہرائی میں جانے دیجئے، خدا کی باتوں کو نہ صرف سنیں بلکہ سمجھیں، یعنی خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں اول درجہ دیں۔ جی ہاں، انہوں نے حالانکہ خدا کو جان تو لیا لیکن اس کی خدائی کے لائق اس کی عبادت نہ کی۔ سنیے گا کیا لکھا ہے، آگے کیا ہوتا ہے؟ بلکہ باطل خیالات میں پڑ گئے بلکہ باطل خیالات میں پڑ گئے۔ یہ ایک ایک دانہ چڑیا آپ کے زندگی سے چک کر لے جا رہی ہے، باطل خیالات۔ پھر وہ کیوں کہہ رہے تھے، وہ وہاں کیوں آئے تھے؟ اس نے گانا اپنی لڑکی کو گوایا، کیوں گوایا؟ وہ بھیا اپنی لڑکی کو گانا اس نے گوایا کہ وہ چاہتے تھے کہ سب لوگ ان کی لڑکی کی تعریف کریں۔ ارے گانے میں کتنی برکت تھی، اس کے باتیں کرو، لیکن بھائی صاحب آج یہ کیوں کہہ رہے تھے؟ ہو سکتا ہے ان کو بتایا ہوگا انہوں نے، یا آج کیوں ہمارے بھائی نے ہم کو ٹوکا، وہ ذلیل کرنا مانگ رہا ہوگا اس لیے ٹوکا۔ بجائے اس کے کہ دانے کو، اچھی باتوں کو، خدا کے کلام کو اپنے دل کے گہرائی میں جانے دے، ابلیس یا شیطان یا دشمن کوشش کرتا ہے کہ ہم باطل خیالاتوں پر جائیں، اور یہ باطل خیالات وہ پرندے ہیں جو ایک ایک کر کے اچھی باتیں ہمارے دماغ سے، ہماری زندگی سے، ہمارے دل سے چگ لے جاتے ہیں۔ لیکن اگرچہ خدا کے لوگوں ان باتوں کو، ان کلام کو خدا کے دل کی گہرائی کے اندر رکھ لو گے تو چڑیا آ کے چھو نہیں سکے گی، خدا اس کو محفوظ رکھے گا۔ خدا کے کلام میں داؤد نے اردو میں تو کہا ہے میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے، پر انگریزی میں لکھا ہے I have hidden، محفوظ رکھا، چھپا لیا ہے۔ خدا چاہتا ہے وہ کلام کے بیج جو بیج بونے والا بو رہا ہے، آپ اس کو تیار زمین میں، یعنی ہل چلائی ہوئی زمین میں، ڈھیلے جو توڑ دیے گئے ہوں اور پتھر ملائم کر دیے گئے ہیں، ایسی زمین میں گہرے میں جانا دیجئے تاکہ چڑیا گہرے سے چگ نہ سکے۔ سنیے گا ایسے کیا لکھا، کیا ہوتا ہے؟ باطل خیالاتوں پڑ گئے، اور باطل خیال یعنی فالتو باتوں میں۔ لوگ فالتو باتوں میں آپ کو پھنسا رہے، مت پڑیے۔ اگر آپ ایک کنونشن ارینج کرتے رہے ہیں 20 سال سے، اور آپ کنونشن ارینج کرتے رہے ہیں، آپ کو بڑا اچھا لگتا ہے، بہت سے لوگوں کو برکت ملتی ہے، اور آپ اپنے دماغ میں سوچ رہے ہیں یار سنو لوگ الزام لگائیں گے کہ ٹینٹ کے پیسے یہ کھا جاتے ہیں، پتہ نہیں کیوں کنونشن میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ کیوں ہم سے احمد بھائی کہہ رہے تھے اس دن، وہ کیوں پوچھ رہے تھے کہ بھیا کنونشن کرانے میں بڑی دلچسپی رکھتے ہو، اور دھیرے دھیرے ہمارے دل کے ارادے بدل جاتے ہیں۔ بھیا اب ہم کنونشن نہیں کرا سکتے، لگتا ہے مجھ کو کہ لوگ الٹی سیدھی باتیں سوچ رہے ہیں۔ چڑیا نے آ کر کے آپ کی اچھی باتوں کو چگ لیا، جو کام آپ کرنا چاہتے تھے، جو لوگوں کو تعلیم آپ دینا چاہتے تھے، جو آپ خدا میں بڑھنا چاہتے تھے، جو خدا کے لیے گانا چاہتے تھے، خدا کے لیے پرچار کرنا چاہتے تھے، یا لوگوں کو اچھی باتیں بتانا مانگتے تھے، براہ راست پہ آنا چاہتے تھے، چڑیا نے آ کے ایک ایک چیز چگ لی۔ آپ کے اپنے خیالات آپ کو اتنا پریشان کرتے ہیں، چڑیا کی طرح ایک ایک دانہ چگ جاتے ہیں۔ سنیے گا آگے کیا ہوا، باطل خیالاتوں پڑھ کے ہوا کیا ہوا، یہ ہاں، اور ان کے بے سمجھ دلوں پر، اور ان کے دل کیسے ہو گئے تھے؟ بے سمجھ۔ یہی تو ہمارا ٹاپک ہے نا، راہ کے کنارے بویا گیا ہے وہ ہے جو کلام سنتا ہے لیکن سمجھتا نہیں۔ جب چڑیا آ کر کے دماغ کی سب باتیں جو کلام کی باتیں ہیں، گہری باتیں ایک ایک کر کے چگ لے جائے گی تو ہم پھر نہیں سمجھ پائیں گے خدا کی باتیں، خدا کی مرضی نہیں سمجھ پائیں گے، خدا ہماری زندگی سے کیا کرانا چاہ رہا ہے، کس طرف ہم کو لے جا رہا ہے، چگ لے گا۔ جب میں نے خدا کی خدمت کرنا شروع کیا، میں بہت غریب تھا، میں بائبل ہاتھ میں لے جاتا تھا، لے لیتا تھا اور خدا کی خدمت کرنے نکل جاتا تھا، اور لوگ روک روک کے مجھ سے پوچھتے تھے کہ تم کیا کرو گے آگے، بڑے ہوگے تو شادی کیسے ہوگی تمہاری، تم اپنے بچے کی پرورش کیسے کرو گے۔ اور کئی دفعہ یہ چڑیا میرے دماغ میں آ کر کے چگنا مانگتی تھی۔ ہاں یار بات تو صحیح کہہ رہے تھے، چگنے مت دیجیے، آپ کے اندر وہ دانا بویا گیا ہے، اپنے آپ کو تیار رکھیے، دانا جذب ہو جائے اپنی زمین کے اندر تاکہ 100 گنا 60 گنا 30 گنا پھل لائے، ورنہ چڑیا ایک ایک کر کے چگ لے جائے گی۔ آج بہت سے لوگ برباد ہو گئے، بے سمجھ دلوں پہ لکھا کیا ہوا، اندھیرا چھا گیا، کلام کے جاننے کے بعد بھی اندھیرا چھا گیا، یعنی لکھا حالانکہ انہوں نے خدا کو جان تو لیا لیکن پھر بھی ان کے دلوں پہ اندھیرا چھا گیا۔ دنیا میں آپ کو بہت سے لوگ ملیں گے، سب باتوں کے بارے میں جانتے ہیں،
आप से वो बोलेंगे हाँ हमको मालूम है कि खुदा की इबादत करनी चाहिए, पर मैं नहीं करता। क्यों नहीं करते? अंधेरे में मालूम है हमें, फिर भी नहीं करते, क्योंकि उन्होंने खुदा को जान तो लिया, लेकिन उनके बेसमझ दिलों पर अंधेरा छा गया। खुदा नहीं चाहता कि आप अपने बीज को एक ऐसे जमीन पर डालने दें जो बर्बाद हो जाए, पर आप खुदा से दुआ करेंगे खुदा बाप तेरा बीज मेरी जिंदगी की ऐसी जमीन पर जाए जहाँ 100 गुना 60 गुना और 30 गुना फल लाए। मैं एक आयत पढ़वाऊंगा एक बादशाह के लिए। उस बादशाह का नाम शाऊल है और पहले शमूएल के 18 बाब की 8वीं और 9वीं आयत में उसका जिक्र है। ये बादशाह मुंतखब गया है बादशाह के दर्जे पर, और खुदा के खादिम शमूएल ने इसके सर पे तेल डाला है। इसको मालूम है कि खुदा ने इसको चुना है, और शमूएल ने बताया है कि खुदा ने मुझे तेरे पास भेजा है ताकि तू इस्राएल का बादशाह हो। इसलिए नहीं कि तू लंबा चौड़ा है, पर इसलिए कि खुदा ने तुझे पसंद किया है और मैं तुझे मसाह करता हूँ। खुदा मुझे बादशाह बनाया है, खुदा मेरे साथ है, खुदा मुझे इस्तेमाल करना चाहता है। ये सब बातें ठीक है, लेकिन देखिए क्या होता है। सुनिएगा क्या हुआ। पहला शमूएल 18 बाब 8 आयत और 9 आयत। और शाऊल निहायत खफा हुआ, निहायत खफा हुआ, और सुनिए क्या लिखा है, क्योंकि वो बात उसे बुरी लगी। वो बात उसे बुरी लगी। और कई दफा कोई ना कोई बात हमको बुरी लग जाती है, और चिड़िया आकर के हमारी सब बातें, पूरी इबादत, पूरा समय, पूरी बाइबल पढ़ना, पूरे अच्छे काम करना, आपने एक तो किसी का घर बनवाया या किसी लड़की की शादी कराई या किसी बच्चों को एजुकेशन कराया, और एक बात बुरी लग गई, आपका सब बर्बाद हो गया। ये बात उसे बुरी लगी। इससे पहले ये दाऊद के साथ जंग लड़ने के लिए गया है, और इन्होंने बहुत उम्दा तरह जंग लड़ी है और जंग जीत करके लौटे हैं, और ये बात कुछ कही गई है और ये बात बुरी लगी। मालूम क्या बुरी लगी? एक गाना गाया और तूने वो गाना बुरा लगा। ये बात उसे निहायत बुरी लगी। आगे बढ़िए क्या लिखा है, और वो कहने लगा कि उन्होंने दाऊद के लिए तो लाखों। किससे कहा होगा? आप समझिए किससे कहा होगा? किसी से नहीं, अपने अंदर ही अंदर कह रहा है। दाऊद के लिए लाखों, मेरे लिए सिर्फ हजारों। कई दफा हमारे अंदर ही अंदर चिड़िया चुगती रहती है, हमको चुगती रहती है, और चिड़िया हमको बिल्कुल सब कुछ चुग के ले जाती है। जो कुछ हमने हासिल किया, जो दाने गिरे, चिड़िया चुग के ले गई है। और यही तो खुदा का कलाम हमको बताना चाहता है कि वो जो राह के किनारे गिरा, चिड़ियों ने आंखों से चुग लिया और उससे कुछ फायदा नहीं हुआ और कुछ फल नहीं लाया। सुनिए क्या होता है। फिर ये अंदर ही अंदर सोच रहा था और कह रहा था कि दाऊद के लिए तो लाखों और मेरे लिए फकत हजारों। आगे सुनिए क्या लिखा है, तो बादशाही के सिवा हाँ उसे और क्या मिलना बाकी है। दिमाग में सोचने लगा कि ऐसा ना हो वो बादशाह बन जाए, कहीं ऐसा ना हो बादशाह बन जाए, कहीं मेरी गद्दी न छीन ले, कहीं वो हमारी गद्दी न छीन ले, कहीं वो हमारी गद्दी न छीन ले। और यही तो सारी दुनिया आज सोच रही है कि कहीं वो गद्दी न छीन ले हमारी, और हमारे दिमाग में वो परेशानी हमको बिल्कुल बर्बाद कर देती। चिड़िया आकर चुग लेती, सोचने लगते हैं, सोचने लगते हैं, सोचने लगते हैं। और ये बेचारा शाऊल उसके बाद कुछ नहीं कर सका, सिर्फ भाला लेके दाऊद के पीछे भागता रहा, भाला लेके दाऊद के पीछे भागता रहा, गुफाओं में भागता रहा, सड़कों में भागता रहा, जंगलों में भागता रहा, दाऊद को मारेगा, दाऊद को मारेगा, भागता रहा, कुछ नहीं कर पाया। ना कुछ बना सका, ना कुछ जंगें लड़ सका, ना कोई उसको तरक्की मिली, न किसी के लिए कुछ कर सका, पर सिर्फ दाऊद को मारूंगा, दाऊद को मारूंगा, दाऊद को तबाह करूंगा। यहां तक कि एक दिन लड़ाई के मैदान में सब कुछ फना हो गया और बर्बाद हो गया, और वो खुद भी अपने भाले पे गिर के सुसाइड कर गया, खुदकुशी कर ली। क्यों? जिसके अंदर चिड़िया आकर के चुग रही थी। आपके जहन में, आपके ख्यालात में तो चिड़िया आकर सब कुछ अच्छी चीजें चुग नहीं रही। खुदा किसी न किसी के वसीले से आप में कुछ बोता है, पर खुदा चाहता है अपनी जमीन को ठीक करे। दुआ करे, खुदा मेरी जमीन को बना, तैयार कर मुझे, ताकि मैं ऐसी जमीन हूं जिसमें तेरी बातें गहरे में जा सके, फल लाएं 100 गुना 60 गुना और 30 गुना। मैं चाहूंगा एक आयत और पढ़ें जो आपको एस्तर की किताब उसके 3 बाब की 5वीं और 6ठी आयत में मिलेगी। एस्तर की किताब उसके 3 बाब की 5वीं और 6ठी आयत। यहाँ एक शख्स का जिक्र है जिसका नाम हामान है, और ये अजाजी हमादाता का बेटा है, बड़े अफसर का बेटा है हामान। और ऐसा लिखा, अक्सूरियस बादशाह के जमाने में अक्सूरियस बादशाह ने इस शख्स हामान को बहुत सरफराज किया, बादशाह के बाद दूसरे दर्जे पर। बड़ी इज्जत है, बड़ी शौकत है, बड़े प्रोग्राम है, बादशाह तुम फिक्र मत करो, हम ये बनवाएंगे, हम ये करेंगे, क्योंकि ये दूसरे नंबर पे बादशाह का सलाहकार है। पर क्या होता है जरा देखिएगा उसके 3 बाब की 5वीं और 6ठी आयत में। जब हमान ने देखा कि मर्द की ना झुकता, न मर्द की झुकता, ना मेरी ताजीम करता है, ना मेरी ताजीम, मेरी इज्जत करता, तो हमान गुस्से से भर गया। तो हमान गुस्से से भर गया। और दिमाग में हमान के चल रहा है, बताऊंगा तुझे,
بتاؤں گا تجھے. اور آپ پڑھ سکتے ہیں کتاب کو. اس کے بعد یہ گھر گیا, اس نے گھر میں اینٹیں منگوائی, سیمنٹ منگوائی اور ایک کھمبا بنوانے لگا. اور کھمبا 10 فٹ کا ہو گیا, 20 فٹ کا ہو گیا, 30 فٹ کا ہو گیا, 40 فٹ کا ہو گیا. لوگ پوچھ رہے ہیں بھئی یہ کیا بنوا رہے ہو؟ کہہ رہا میں کھمبا بنوا رہا ہوں. بولے کائے کے لے اس میں مردکی کو لٹکاؤں گا؟ اپنے گھر میں پھانسی کا کھمبا بنوا رہا ہے. کوئی بھی آدمی اگر اپنے گھر میں پھانسی کا کھمبا بنوائے تو آپ اسے عقل مند کہیں گے؟ گھر میں پھانسی کا کھمبا بنوا رہا ہے, اس پہ لٹکوائے گا مردکی کو اور کچھ نہیں سوچ رہا ہے. آپ اگر پوری کتاب پڑھیں تو رات میں جا کے بادشاہ کے حضور کھڑا ہوا ہے کہ بادشاہ سے کاغذ پہ دستخط کروانا چاہتا ہے کہ کیا مردکی کو برباد کر دوں, مردکی کو برباد کر دوں, مردکی کو برباد کر دوں. دماغ میں ایک ہی خیال ہے. کئی دفعہ اچھی باتیں جو ہمارے دماغ میں بوئی جاتی ہیں چڑیا آ کر چگ لیتی ہے اور گندی گندی باتیں ہماری زندگی میں جگہ کرنے لگتی ہیں. کئی دفعہ وہ اچھی اچھی باتیں جو خدا نے رکھی, اس کے دماغ میں کتنی اچھی اچھی باتیں ہوں گی. جب یہ بادشاہ کے دوسرے نمبر پر مختار بنایا گیا اور اس کو اختیار اس کے ہاتھ میں دیا گیا تو شاید خدا نے کہا ہوگا تو ایسا کام کرنا اور تو ایسا کام کرنا. یہ سب باتیں جو خدا نے اس کے دماغ میں ڈالی تھی, اس کو تو چڑیا چگ لے گئی اور یہ بالکل فنا ہو گیا, بالکل برباد ہو گیا. یہاں تک کہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ وہ اس پھانسی کے کھمبے پر جو اس نے مردکی کے لیے بنوایا تھا خود لٹکا دیا گیا. اتنی بے حرمتی, اتنی بے عزتی ہوئی کہ سب کچھ تباہ ہو گیا, کیونکہ یہ شخص خدا کی باتوں کو اپنے دل کی گہرائی میں محفوظ نہیں رکھ سکا اور اس کے دماغ نے, اس کے خیالات نے اس کو پریشان کیا کہ لوگ تیرے بارے میں کیا سوچیں گے, مردکی کی طرف ہم جھکتا نہیں ہے. کئی دفعہ وہ باتیں چڑیا آ کر کے اچھی باتوں کو چگ لیتی ہے ہمارے اندر سے. جو اچھا کام کرنا مانگتے ہیں چڑیا آ کر کے اس کو چگ لیتی ہے. اس کی زندگی بالکل تباہ ہو گئی. میں چاہوں گا کہ آپ اس شخص کے بارے میں پڑھیں جس کا ذکر پیدائش کی کتاب اس کے 25 باب میں, پیدائش کی کتاب اس کے 25 باب میں اس کی 32ویں اور 34ویں آیت میں لکھا. ایک آدمی جس کا نام عیسو ہے. عیسو باپ کا پہلوٹا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ خدا کلام کے مطابق باپ کا پہلوٹا باپ کی برکت کا حصے دار اور حقدار ہوتا تھا. یہ اپنی باپ کی برکت کا حقدار ہے اور باپ اس کو ہاتھ رکھ کے برکت دے گا اور جو کچھ باپ کا ہے سو اس کا ہے. لیکن ایک دن یہ کچھ کہہ رہا ہے, سنیے گا کیا کہہ رہا ہے. پیدائش کی کتاب اس کے 25 باب کی 32ویں آیت. جی عیسو نے کہا دیکھ میں تو مرا جاتا ہوں, پہلوٹے کا حق میرے کس کام آئے گا؟ کیا کبھی آپ کے دماغ میں چڑیا آ کر کے, آپ کی زندگی میں چڑیا آ کر کے چگ رہی ہے؟ یہ کس کام کا؟ یہ ایمانداری کس کام کی؟ یہ دعا کس کام کی؟ یہ کلام کس کام کا؟ یہ اچھے کام کرنا کس کام کا؟ یہ خدا کی عبادت کرنا کس کام کا؟ یہ خدا کی تعظیم کرنا کس کام کا؟ جو کام یہ کرتا تھا, جو حق اس کو ملا تھا, آپ کو خدا نے حق دیا ہے. لوگ آپ کو دیکھ کر کہتے ہیں خدا کا خادم ہے. لوگ آپ کو دیکھتے ہیں یہ اچھا آدمی ہے. لوگ آپ کو دیکھ کر کہتے ہیں یہ ہمارے پاپا ہیں. لوگ آپ کو دیکھ کر کہتے ہیں میری بیٹیا ہے. آپ کو خدا نے ایک درجہ دیا ہے. آپ اس درجے کو حقیر نہ جانیے, کیونکہ چڑیا آ کر کے آپ کے دماغ سے وہ اچھی چیزیں چگ لے جائے گی. اور جن چیزوں کو خدا نے آپ کو دیا ہے آپ اس کو اختیار میں رکھنا اپنی خوش نصیبی نہیں سمجھیں گے بلکہ اپنی بد نصیبی سمجھیں گے. اور ان سے کیا فائدہ؟ کہنے لگے یہ میرے کس کام کا؟ 34ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ میرے کس کام کا؟ 34ویں آیت میں ایسا لکھا. جی تب یعقوب نے عیسو کو روٹی اور مسور کی دال دی جی اور وہ کھا پی کر اٹھا اور چلا گیا. ہاں, یوں عیسو نے اپنے پہلوٹے کے حق کو ناچیز جانا. اس کے دماغ میں یہ پہلوٹے ہونے کے حق کو حقیر جانا. ابھی کہا کس نے؟ اندر اندر کہہ رہا ہے بیکار ہے یار. خدا نے آپ کو ایک حق دیا ہے. یو آر ویری امپورٹنٹ پرسن. آپ اپنے خاندان کے مکھیا ہیں. خدا آپ کے وسیلے سے لوگوں کی زندگی بدلنا چاہتا ہے. آپ کو خدا نے اپنی خدمت میں منتخب کیا ہے. جو کچھ یہ پچھلے دنوں میں ہو گیا اس کے وسیلے سے چڑیا کو چگ نہ جانے دیجیے, بلکہ آپ دعا کریے گا خدا باپ یہ سب باتیں جو تو نے میرے لیے رکھی ہیں میں اس کو اندر اپنی زمین میں سوکوں گی. اور جس طرح سے مریم ان باتوں پر غور کرتی رہی, سمجھ گئی کہ خدا باپ میرے وسیلے سے کیا کرنا چاہتا ہے, میں بھی یہی کروں گا. کاش کہ ایسا ہو اپنے حق کو حقیر نہ جانتا بلکہ اس کی عزت کرتا. اسے رونا نہیں پڑتا. خدا کلام کے اندر لکھا ہوا ہے کہ وہ روتا رہا, رو کر اس نے معافی مانگی پر اس کو دوبارہ اس کا حق نہیں ملا. آج دنیا میں عام و خاص, جگہ جگہ, غریب و امیر, ادنا اور اعلیٰ رو کر کے اپنے حق کو مانگ رہے ہیں. ایک دن خدا نے اپنا ہاتھ آپ پر رکھا تھا, ایک دن خدا کلام آپ کے اوپر تھا, ایک دن خدا آپ سے محبت کرتا تھا, پر آپ نے چڑیا کو اجازت دی, اپنے ذہن کو اجازت دی, اپنے خیالات کو اجازت دی, اپنے قیاسات اور اپنے تصورات کو اجازت دی کہ آپ کے ذہن میں آ کر کے ان اچھی باتوں کو چگ لے, برباد کر دے اور تباہ کر دے. اگر آپ وہ شخص ہیں اور آپ چاہتے ہیں خدا آپ سے باتیں کرے, آپ چاہتے ہیں کہ خدا باپ آپ کو 100 گنا, 60 گنا اور 30 گنا پھل لانے والی زمین بنائے, تو کہیے خدا مجھے معاف کر. خدا معاف کرے گا آپ کو. آپ کے دماغ میں آنے والے خیالات, آپ کے دل کو پریشان کرنے والے خیالات, آپ کے قیاسات اور تصورات خدا آج بدل دے گا. آپ دعا کیجیے.
फोन उठाइए और ये नंबर डायल कीजिए, स्क्रीन पर है। कोई प्रेयर वाली फोन उठाएगा, आप उससे कहिए मैं आज तक नहीं जानता था कि खुदा ने मुझे ये दर्जा दिया है। मेरी जिंदगी में चिड़िया आकर सब अच्छी बातें चुग ले गई, सब अच्छी बातें चुग ले गई, और मेरे पास अब कोई अच्छी बात नहीं, पर मैं चाहता हूं कि मेरी जमीन तैयार की जाए और खुदा अपने कलाम के दाने मेरी अच्छी जमीन डाले, ताकि मैं भी 100 गुना, 60 गुना और 30 गुना फल लाऊं। अगर आप दुआ चाहते हैं, अभी हम आपके साथ दुआ करेंगे। आप जहां कहीं हैं, अपना सर झुकाएं, आंख बंद करें, हम आपके लिए दुआ करेंगे। खुदा से माफी मांगे कि यीशु मसीह मेरी जिंदगी बदल दे, मेरी जिंदगी में अपनी बातें, अपना कलाम डाल, ताकि मैं 100 गुना, 60 गुना, 30 गुना फल लाऊं। प्यारे खुदावंद, हम तुझसे दुआ करते हैं कि आज जो लोग इन बातों को सुन रहे हैं और जिस प्रोग्राम को देख रहे हैं, तेरा हाथ उन पर सरफराज हो। और अब से खुदावंद से दुआ करते हैं कि होने दे कि तेरा कलाम उनकी अच्छी जमीन में जाकर उनको 100 गुना, 60 गुना और 30 गुना फल दे। राह के किनारे की जमीन के मानिंद ना हो, बल्कि खुदावंद उनको तेरी बात और तेरे कलाम की एक एक बात समझ में आ जाए। न सिर्फ खुदावंद सुने, बल्कि समझें और कबूल करें और फल लाएं। मदद कर, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।